तुमने मुझ पर अजीब सा जादू कर दिया है उजाला। उजाला अपने कमरे में थी। अभी अभी फहद उसको छोड़ कर गया था। वो तो घर भी ना पहुंचा होगा कि उसकी कॉल आ गई और उसने महबूबाना अंदाज में बेसाख्ता कहा। उजाला गहरे से अंदाज में हंसी। जादू? उसकी आंखों के किनारे भीग गए। जादू तो खुद उस पे हुआ था। किसी कल चैन ही नहीं आता था। हाँ देखो ना, अभी तुमसे मिला था और इस वक्त ऐसा लग रहा है जैसे सदियां गुजर गईं और तुम्हें देखा नहीं। उसने बेचैनी से पहलू बदला। उजाला खिलखिलाकर हंसने लगी। मजाक तो ना उड़ाओ, फहद ने इल्तिजाइया से अंदाज में कहा। मजाक कहाँ उड़ा रही हूँ, अपने जज्बों की सच्चाई पर खुश हो रही हूँ। आज दाता साहब जाके चिराग जलाऊंगी। मैं सोच भी नहीं सकता था कि मेरा ऐसा हाल हो जाएगा। अब जब आप मुझे अल्लाह से मांगेंगे तो अल्लाह ऐसे आपकी दुआ सुनेगा जैसे वो वाकई शहरक से भी करीब है, जैसे उसने मेरी सुन ली। फहद उजाला के लहजे की गहराई में खो सा गया। मुझे तुम्हारी बातों की सच्चाई का एहसास हो गया है, उजाला गहरे अंदाज में बोली, और मैंने अल्लाह से आपको मांगा है। आपने जुलेहा की कहानी सुनी है ना? वो कैसे हजरत यूसुफ रजी अल्लाह अन्हा की मोहब्बत में मिस्र के बाजारों में घूमा करती थी। लोग उनका मजाक उड़ाते थे, लेकिन हजरत यूसुफ की मोहब्बत जुलेहा के दिल से कभी कम नहीं हुई, बल्कि बढ़ती चली गई। फहद परेशान हो गया। खुदारा तुम मुझे गुनाहगार मत करो। कहाँ वो नेक पाक हस्तियां और कहाँ मैं। ये जो मोहब्बत है ना, इसमें एक कमाल और भी है, ये अल्लाह के बहुत करीब कर देती है। फहद के चेहरे पर नाकाबिले फहम तासुरात थे। वही तो है जो देने पर कादिर है। कभी नीयतों के वसीले से देता है, कभी दुआओं और कभी वजीफों के। वजीफे? फहद चौंका। मैंने किए हैं ना अपनी मोहब्बत को पाने के लिए। उजाला हंस दी। इतना चाहती हो तुम मुझे? वो हैरान भी था और परेशान भी। शायद लफ्जों में मेरे जज्बात समा ही ना सकें। और और बारहा आपको बताया तो है हमेशा मैंने, कब आपसे छुपाया है? गहरे और ठहरे हुए लहजे में उजाला कह रही थी। उजाला वाकई तुम्हें बहुत मिस कर रहा हूँ, उसने आंखें बंद करके पूरे जज्बे से कहा। मैं महसूस कर सकती हूँ, मैंने सहा है। उसका लहजा कांप गया। मुझे मिल जाएं आप, मैं आपको छूकर महसूस करना चाहती हूँ। अभी आ जाऊं? फहद ने शरारत से कहा तो उजाला भी हंस दी। आएंगे, जरूर आएंगे। उजाला का यकीन फहद को परेशान कर रहा था। आखिर इसको इतना यकीन क्यों है, वो सोचता रह जाता था। अरूज ने पहुंचकर कॉल की। एक बार फिर खुशी की लहर दौड़ गई। अरूज अभी घर पे ही थी जब उसकी कॉल आ गई, बल्कि अकीला ने कॉल करवा दी ताकि उसके घर वाले परेशान ना हो। सरमत लेने नहीं आया था, मगर उसको कहना पड़ा कि सरमत गाड़ी चला रहे हैं। उसने माँ को तसल्ली दी और खुद थके थके अंदाज में सड़क को देखने लगी। अच्छा, तो ये है मेरे ख्वाबों का नगर। उस रात अतिया और शाहिद ने बाहमी फैसला किया और फहद को इतला दे दी। तुम्हारी खाला की बेटी अमेरिका में है और मेडिसिन में पढ़ रही है। हमने तुम्हारी बात उससे तय करने का फैसला कर लिया है। क्या? फहद ने हैरान होकर दोनों को देखा। हाँ, ना दुआ ना उजाला ना ही कोई और। फहद ने बात काटी। तुम बहुत बदतमीज हो गए हो, अतिया ने गुस्से से कहा। मामा ये मेरा आखिरी फैसला है और फिर मुझे अभी शादी की जल्दी भी नहीं है, फहद ने दो टोक लहजे में कहा। मुझे अभी बहुत पढ़ना है, स्पेशलाइज करना है, लेकिन हम चाहते हैं कि। शाहिद ने कुछ कहना चाहा। प्लीज बाबा, आप तो कुछ ना कहें, मैं आपकी ये बात नहीं मान सकता। फहद ने हाथ उठाकर इल्तिजा की। उसने मजीद बात नहीं की और कमरे से निकल गया। कैसी लड़की होगी ये उजाला। अतिया और शाहिद तिलमिला रहे थे और वाकई ये सच था। फहद अब पहले जैसा नहीं रहा था। उसकी सोच, उसके हवास उजाला के कंट्रोल में थे और यही सोच के अतिया और शाहिद बहुत परेशान थे। तुम्हारा इश्क कहाँ तक पहुंचा? कॉलेज के ग्राउंड में बैठी सहरिश ने उससे पूछा था। उजाला ने सीने पर हाथ रखा और बोली, क्या सुनाऊं, ये जालिम दिल उसके अलावा किसी का नाम ही नहीं लेता। आंखों में फहद के अलावा और किसी का चेहरा नहीं है। ये तो है तुम्हारा हाल, उसकी सुनाओ। उसकी तरफ आग कितनी भड़की हुई है। अभी एक आंच की कसर बाकी है। उजाला जोर से हंस दी। उजाला? उसी लम्हे फहद की आवाज आई। लो, आंच की कसर भी खत्म हो गई, सहरिश ने सरगोशी में कहा। उजाला ने मुस्कुरा के सहरिश को फिर फहद को देखा। मुझे तुमसे बहुत जरूरी बात करनी है, फहद ने हाथ बढ़ाकर कहा। उजाला ने उसका बढ़ा हुआ हाथ पकड़ लिया और खड़ी हो गई। सहरिश उठकर चली गई। सहरिश उसकी वो सहेली थी जो सहेली की हर बात बिना कहे जान लेती थी। सहरिश के जाते ही फहद ने बेताबी से उजाला को देखा।
اگر میں یہ کہوں کہ میرے ماں باپ ہماری شادی کے لیے نہیں مان رہے تو کیا میں تمہارے گھر آ کر تمہارا ہاتھ مانگ سکتا ہوں؟ اجالا حیرت سے دیکھتی رہ گئی۔ تمہارے امی ابو مان جائیں گے؟ فہد کی بےتابی حد سے بڑھ چکی تھی۔ شاید نہیں، اس نے آہستہ سے کہا۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہمارا ملن نہیں ہو سکتا؟ وہ شکستہ لہجے میں بولا۔ میں نے یہ کب کہا کہ ہمارا ملن نہیں ہو سکتا؟ میں نے کہا وہ نہیں مانیں گے، یہ میں تو مانی ہوئی ہوں۔ ٹھیک ہے، پھر تیار رہنا کورٹ میرج کے لیے۔ کب؟ جب میں کہوں۔ میں انتظار کروں گی۔ اجالا نے مسکرا کے فہد کو دیکھا۔ اجالا کو ایک لمحے کے لیے بھی حیرت نہیں ہوئی، اور ہوتی بھی کیسے؟ یہ پیشکش تو وہ پہلے خود ہی دے چکی تھی۔ اس کی ساری رات آنکھوں میں گزری۔ بار بار فہد کا خیال اس کو جگاتا رہا۔ منزل بہت قریب تھی، اتنی قریب کہ وہ ہاتھ بڑھا کر اسے تھام سکتی تھی۔ دل کے کہیں تاریک کونے میں ماں باپ کی ناموس کا خیال سر اٹھانے کی کوشش بھی کر رہا تھا، لیکن وہ کیا کرتی؟ فہد کی محبت نے اس کو بہت خود غرض بنا دیا تھا۔ اس نے اس ہلکے سے خیال کو بھی تاریکی میں دھکیل دیا۔ وہ جانتی تھی ایک خوشی سب کے لیے خوشی کا باعث نہیں ہو سکتی، جس طرح کسی ایک کا غم غم نہیں ہوتا۔ فہد کی محبت کا حصول اس کی ذاتی خوشی ہے، اور یہ خوشی بہت سے لوگوں کے لیے غم کا باعث ہے، جیسے دعا، جیسے ڈاکٹر شاہد اور ڈاکٹر عطیہ۔ وہ سوچ رہی تھی ایک بار اس کو اپنے امی ابو سے پوچھنا چاہیے، جانے ان کے لیے بیٹی کی خوشی کیا معنی رکھتی ہے۔ موبائل کی روشنی میں اس نے وقت دیکھا، رات کے 3 بج رہے تھے۔ وہ اٹھی اور الماری سے اپنی مخصوص تسبیح اور کاغذ پینسل نکالی۔ وہیں بیڈ پر کچھ پڑھ پڑھ کر کاغذ پر نشان لگانے لگی، جہاں آرا نے اس کو اچھی طرح سکھا دیا تھا کہ استخارہ کیسے کرتے ہیں۔ 5ویں نشان کے بعد اس کو جھٹکا لگا۔ اس کی بڑی بڑی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں، تسبیح کرتے ہاتھ رک گئے، چہرہ سخت ہو گیا۔ اس کا مطلب ہے ہماری شادی کے لیے کوئی بھی آسانی سے راضی نہیں ہوگا؟ اجالا نے نخوت سے ناک چڑھائی۔ مجھے ان کی اجازتوں کی ضرورت بھی نہیں۔ اس نے کاغذ پھاڑ کر نیا وظیفہ شروع کر دیا۔ صبح ہوئی تو اس نے وقت ضائع کرنا مناسب نہیں سمجھا۔ سیدھا ناشتہ بناتی سلیمہ کے پاس چلی گئی۔ خیر ہے؟ اجالا کو خاموش کھڑے دیکھ کر سلیمہ نے مسکرا کے پوچھا۔ جب سے عروج گئی تھی سلیمہ بہت خوش تھی۔ خیر ہے، اجالا نے سنجیدگی سے کہا۔ تو ایسے کیوں کھڑی ہو؟ آپ سے ایک بات کرنی ہے، اجالا نے اسپاٹ لہجے میں کہا۔ سلیمہ اس کے انداز پر حیران تھی۔ فہد مجھ سے شادی کرنا چاہتا ہے، اجالا نے سلیمہ کے چہرے کا جائزہ لیتے لیتے کہا۔ اسے کہو اپنے ماں باپ کو لے آئے۔ پہلے تو سلیمہ چونکی، پھر سنبھل کر بولی۔ وہ نہیں آئیں گے، اجالا نے کہا۔ سلیمہ نے حیران ہو کر اجالا کو دیکھا۔ مطلب وہ نہیں مانتے مگر فہد آنا چاہتا ہے؟ خبردار جو اس نے بنا ماں باپ کے اس گھر میں قدم بھی رکھا۔ سلیمہ غصے میں ہتھے سے اکھڑ گئی۔ امی میں بھی تو اسے چاہتی ہوں، اجالا نے منت بھرے انداز میں کہا۔ جہنم میں گئی تمہاری چاہت، سلیمہ کا بس چلتا تو اسے گولی مار دیتی۔ اجالا لاڈ پیار کی حد ہوتی ہے، اور تم حد سے باہر جا رہی ہو۔ دوسرا بھی تمہاری پڑھائی کے ختم ہونے میں بہت وقت پڑا ہے، جب وقت آئے گا تو دیکھا جائے گا۔ امی میں شادی کے بعد بھی تو پڑھ سکتی ہوں، اجالا نے سلیمہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہا۔ سلیمہ نے حیران ہو کر کمر پہ ہاتھ رکھ لیے۔ کس ڈٹائی سے بولے جا رہی ہو؟ سلیمہ تو جیسے جلال میں ہی آ گئی۔ تو کیا مجھے اپنی زندگی اپنی مرضی سے گزارنے کا کوئی حق نہیں؟ خبردار جو ایک لفظ بھی کہا، تمہارے باپ کو پتا چلا تو تم بھی گھر بیٹھو گی اور میری بھی درگت بنے گی، سلیمہ نے غصے سے دانت پیس کر کہا۔ اجالا پیر پٹکتی چلی گئی۔ سلیمہ نے سر ہی پکڑ لیا۔ ایک مصیبت ختم نہیں ہوتی دوسری آ جاتی ہے، اور یہ مصیبت ماری چیز محبت ہے کیا؟ اس نے ہڑبڑا کر آٹے کا پیڑا بنایا اور چکلے پہ رکھا۔ اجالا پیر پٹکتی کچن سے نکل گئی۔ سلیمہ نے سخت انداز میں جاتی ہوئی اجالا کو دیکھا۔ کیسا منحوس وقت تھا جب میں اس کو جہاں آرا کے پاس لے کے گئی۔ اسی وقت 2 4 ہاتھ لگا کے عشق کا بھوت اتار دیتی تو اچھا تھا۔